अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि जहांगीर तरीन और शहबाज शरीफ साहब की जो खुफिया मुलाकात हुई, इस मुलाकात के अंदर अदम एतमाद के हवाले से बहुत अहम पेशरफ्त हुई और ये बहुत तवील मुलाकात थी। इस मुलाकात के बारे में जो इंकशाफ हुआ है वो तो हमें मालूम हुआ, मीडिया के ज़रिए पता चला कि जी ये खुफिया मुलाकात है, लेकिन इस मुलाकात के अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई कि जहांगीर तरीन साहब से शहबाज शरीफ साहब ने हकूमत के खिलाफ तरीके अदम एतमाद लाने और आइंदा के मुस्तकबिल के हवाले से जो पेशरफ्त होगी उस हवाले से एतमाद में लेने की बात की और कहा कि जी हमें आपकी तजावीज़ चाहिए, हमें आपकी मदद दरकार है। जिसके ऊपर जहांगीर तरीन साहब ने अदम एतमाद के हवाले से कुछ वक्त मांग लिया और उन्होंने कहा कि जी अदम एतमाद के हवाले से हम अपोजिशन को इस बारे में जवाब देंगे, हतमी जवाब देंगे। जहांगीर तरीन साहब की और शहबाज शरीफ साहब की इस मुलाकात के बाद सियासी हलकों में ये बात बहुत गर्दिश कर रही है कि ये मुलाकात मुस्तकबिल में हुकूमत के लिए कोई बहुत बहुत ज़्यादा कोई कह सकते हैं कि कोई नेक शगुन साबित नहीं होगी। और ऐसे वक्त में जब हुकूमत के अरकान असम्बली अपोजिशन के साथ राब्ते में है, तो ये लिस्ट जो शहबाज शरीफ साहब के मुताबिक वो लिस्ट जिसके ऊपर शहबाज शरीफ साहब बात कर रहे हैं कि जी हुकूमत के अरकान असम्बली हमारे साथ राब्ते में है, तो इससे पहले सरदार अयाज सादिक साहब जब नवाज शरीफ साहब से मिले थे तो उस वक्त भी उन्होंने ये बात की थी हुकूमत के 22 से 23 अरकान असम्बली हमारे साथ राब्ते में है। अब इसके बारे में क्या पेशरफ्त होती है, क्या अहम डेवलपमेंट होती है, ये तो पता चलेगा, लेकिन ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जिसके ऊपर अब बात हो रही है। और ये भी कहा जा रहा है कि हुकूमत के लिए कोई बहुत ज़्यादा कोई नेक शगुन नहीं है ये खबरें, बल्कि हुकूमत के लिए ये बहुत ख़तरनाक साबित हो सकती है अदम एतमाद की तहरीक ऐसे वक्त में जब अपोजिशन के साथ हुकूमत के अरकान असम्बली राब्ते में है। तो एक तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी बात कि हुकूमती तहादियों के साथ जो बैक चैनल डिप्लोमेसी है, इसके ऊपर अपोजिशन ने बहुत हद तक कामयाबी हासिल कर ली है। आप ये कह सकते हैं कि हुकूमती तहादियों को भी मना लिया गया और 3 वफाकी वज़रा जिनके बारे में ये बात की जा रही थी कि वो अपोजिशन के साथ हैं, इस हवाले से भी नाम तो मौजूद नहीं है, लेकिन कुछ वफाकी वज़रा ने जिन्होंने जहांगीर तरीन साहब के साथ रब्ता किया, जहांगीर तरीन साहब को मनाने की कोशिश की, इमरान खान साहब का खुफिया पैगाम पहुंचाया कि जी इमरान खान साहब आपके साथ बैठना चाहते हैं, मिल बैठ कर बात करना चाहते हैं, तो जहांगीर तरीन साहब ने उसके ऊपर इनकार कर दिया। ओन चौधरी साहब की रिहाइशगाह के ऊपर जो तरीन ग्रुप के एजाज में इशाइया दिया गया था उसमें जहांगीर तरीन साहब ने शिरकत की, फिर वो स्टेडियम में मैच देखने गए अपने ग्रुप के साथ। तो ये जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं इसमें आप देख सकते हैं कि बहुत तेज़ी के साथ पेशरफ्त नज़र आ रही है। और एक ऐसे मौके के ऊपर जब हुकूमत के लिए खुद हुकूमत के अपने अरकान असम्बली, नाराज़ अरकान असम्बली ने गड़ा खोद दिया है, तो वो इसलिए खोदा गया कि इसमें वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को और उनके इक़्तिदार को दफन कर दिया जाए। उनके अपने अरकान असम्बली ने यह फैसला किया है। फिरदौस आशिक अवान साहिबा की मैंने आपको बताया था कि फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने ज़िंदगी में कोई बहुत अच्छी बात की और उन्होंने ये बात उस टाइम की थी जब वो समान न्यूज़ को इंटरव्यू दे रही थी। तो उस टाइम उन्होंने कहा था कि हुकूमत को ख़तरा अपोजिशन से नहीं है, हुकूमत को ख़तरा अपने अंदर से है। उन्होंने ये बात की थी कि हुकूमत को ख़तरा कहीं से भी लाहक नहीं है, हुकूमत को अगर ख़तरा होगा तो वो उसके अपने अंदर से होगा। इसी तरह की जो खबरें आ रही हैं ये खबरें कोई बहुत अच्छी भी नहीं है हुकूमती हलकों के लिए और बहुत ज़्यादा कोई नेक शगुन भी साबित नहीं हो सकती, क्योंकि मार्च के अंदर अगर आप देखें तो मार्च के पहले या दूसरे हफ्ते में अदम एतमाद की तहरीक लाने के हवाले से बातचीत हो रही है। जहांगीर तरीन की और शहबाज शरीफ साहब की जो खुफिया मुलाकात हुई, इस मुलाकात में उन रहनुमाओं का भी तस्करा हुआ जो आइंदा मुस्लिम लीग नून के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ेंगे जनूबी पंजाब से। उन रहनुमाओं के बारे में भी तफसीलन बात हुई और बहुत से ऐसे अरकान असम्बली जो नून लीग के साथ राब्ते में हैं वो नून लीग से ये डिमांड कर रहे हैं कि आइंदा आम इंतखाबात में 2023 के आम इंतखाबात में हमें मुस्लिम लीग नून के प्लेटफॉर्म से टिकट अलॉट किया जाए और हम इस जमात के निशान से ही इलेक्शन लड़ें, शेर के निशान से इलेक्शन लड़ें। अब तरीन ग्रुप जो है उसके पास इस वक्त की 30 से ज़्यादा अरकान असम्बली और ये बहुत बड़ा ग्रुप है जो नाराज़ ग्रुप, एक नाराज़ ग्रुप तो नहीं आप कह सकते, एक प्रेशर ग्रुप है जो हुकूमत के खिलाफ मुतहरिक हो चुका है। इसमें आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में मज़ीद इजाफा होगा और सियासी हलकों में ये बात गर्दिश कर रही है, जो सियासी तज्जिया निगार ये बात कर रहे हैं कि अगर इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद बहुत जल्दी आ जाती है या जब भी आती है तो उसमें
حکمران جماعت کے کوئی 30 سے 40 ارکان اسمبلی جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے خلاف ووٹ دے سکتی ہیں۔ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، یہ اس لیے بڑی امپورٹنٹ ہے کیونکہ اگر وفاق میں دیکھا جائے تو وفاق کے اندر اس طرح کے 20 سے 25 ارکان اسمبلی موجود ہیں حکمران جماعت کے جو اپوزیشن کے ساتھ رابطے میں، اور پنجاب اسمبلی میں جہاں پر لگ بھگ کوئی 15 سے 16 سیٹوں کا فرق ہے، تو وہاں پر بھی حکمران جماعت کو بہت بڑا خطرہ لاحق ہے ایک ایسے موقع کے اوپر جہاں پر مسلم لیگ نون کے پاس پنجاب اسمبلی کے اندر 175 کے قریب ممبر ہیں، صوبائی اسمبلی کے 175 کے قریب ٹوٹل فگر ہے، تو ان کے لیے یہ بہت بڑا پرابلم کریٹ ہو سکتا ہے، کیونکہ ایک ایسے ٹائم پہ جب اپوزیشن تحریک عدم اعتماد لائے گی وفاق کے اندر اور پنجاب کے اندر، تو اس کا ٹارگٹ براہ راست عمران خان صاحب کو اور عثمان بزدار صاحب کو کیا جا رہا ہے۔ اب بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے جی، اور وزراء کی جانب سے جہانگیر ترین کو منانے کی کوشش بھی ہو رہی ہے، اور سینئر صحافی انصار عباسی صاحب کی رپورٹ کے مطابق جہانگیر ترین صاحب سے رابطہ کیا گیا، تو انہوں نے ابھی عدم اعتماد کے حوالے سے کوئی جو ہے نا وہ ابھی جواب نہیں دیا، ابھی انہوں نے کوئی فائنل بات نہیں کی، ابھی انہوں نے عدم اعتماد کے حوالے سے کوئی اپنا جو ہے وہ مؤثر قسم کا جواب نہیں دیا۔ ہاں انہوں نے یہ ضرور اشارہ دیا کہ مستقبل کے اندر اس طرح کی ڈیولپمنٹس ہو سکتی ہیں، اور حکمران جماعت کے اپنے خلاف جو ان کے اپنے ارکان اسمبلی کھڑے ہوئے ہیں اس میں جہانگیر ترین صاحب کی سربراہی میں ایک جو ہے وہ گروپ تشکیل دیا گیا ہے، جس کو کہا جا رہا ہے کہ جی جہانگیر ترین صاحب کے گروپ کو ایک پریشر گروپ کا نام دیا گیا، وہ پریشر گروپ گورنمنٹ کے اوپر پریشر بلڈ اپ کر رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مستقبل میں کیا ہوتا ہے، لیکن آخری بات کروں گا کہ عمران خان صاحب کا جو حال ہے وہ بالکل میں مشرف صاحب جیسا دیکھ رہا ہوں۔ پرویز مشرف صاحب جب آخری دنوں میں اپنا اقتدار انجوائے کر رہے تھے تو وہ بھی اس طرح کی حرکتیں کرتے تھے، کبھی وہ ججز کو ٹارگٹ کرتے تھے، کبھی وہ جوڈیشری کو ٹارگٹ کرتے تھے، کبھی وہ وکلاء کو ٹارگٹ کرتے تھے، کبھی وہ پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا کو ٹارگٹ کرتے تھے، کبھی وہ پاکستان کے پرنٹ میڈیا کو ٹارگٹ کرتے تھے۔ اس ٹائم تو سوشل میڈیا اتنا پاپولر نہیں تھا۔ 2007 کے اندر جب لال مسجد ہوا، اکبر بگٹی کو شہید کیا گیا، اب سب کو پتہ ہے کہ یہ ساری ڈیولپمنٹس ہوئیں، اس کے بعد بینظیر بھٹو صاحبہ کو شہید کروایا گیا، پاکستان میں جو سب سے بڑا جو الیکٹرانک میڈیا کا سب سے پاپولر چینل ہے جیو نیوز، اس کو بین کیا گیا۔ تو پرویز مشرف صاحب جو اس وقت یہ ساری حرکتیں، یہ اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے تھے، اس وقت پرویز مشرف صاحب بھی اسی طرح کی حرکتیں کرتے تھے، جو آج عمران خان صاحب جلسوں میں کھڑے ہو کے مولانا فضل الرحمان صاحب کو مولانا ڈیزل کہہ رہے ہیں، شہباز شریف کے اوپر تنقید کر رہے ہیں، نواز شریف کے اوپر تنقید کر رہے ہیں۔ تو عمران خان صاحب گھبرائے ہوئے ہیں، فرسٹریٹڈ ہیں، وہ کسی غلط فہمی کا شکار ہیں کہ اگر وہ تنقید کر لیں گے تو وہ بچ جائیں گے اور دوسرا عدم اعتماد نہیں آئے گی، اور عدم اعتماد کیا وہ ان کو کوئی سپورٹ کر دے گا، وہ بچ جائیں گے، ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ جتنے کانفیڈنٹ پرویز مشرف تھے اتنے ہی کانفیڈنٹ جو ہیں وہ عمران خان صاحب بھی ہیں۔ لیکن کانفیڈنٹ ہونے سے یہ قطعاً نہیں کہا جا سکتا کہ عمران خان صاحب بچ جائیں گے، کیونکہ اپوزیشن کے ہاتھ میں اس وقت نمبر گیمز پورے ہیں، جو کہ اپوزیشن اس بات کی تصدیق کر چکی ہے کہ بھائی ہمارے پاس نمبر گیمز پورے ہیں، ہم چاہیں عدم اعتماد آج لے آئیں، کل لے آئیں، پرسوں لے آئیں، جب مرضی لے آئیں۔ تو اس حوالے سے رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی میڈیا کے اوپر بات کی کہ جی ہماری تیاری پوری ہے، ہمارے پاس نمبر گیمز پورے ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو ایوان میں شو کریں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب کی جو ملاقاتیں یہ معمول کے مطابق ہیں، یہ 2 سے 3 ملاقاتیں تو ان کی آمدن میں ہوتی رہتی ہیں، اس میں تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ لیکن اب کیا ہوتا ہے، آنے والے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں، کیا پیش رفت ہوتی ہے، عمران خان صاحب کے لیے جو گڑھا کھودا گیا ہے ان کے اپنے ارکان اسمبلی کی جانب سے بہت خطرناک ہے۔ اگر عمران خان صاحب اس میں گر جاتے ہیں، ان کا اقتدار گر جاتا ہے، تو وہ پھر ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائیں گے اور پھر وہ شہید بن جائیں گے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔